हेलो, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आज है जी, मैंने सारी रात वैसे काम किया था लेबर एंड डिलीवरी में, बट थैंक गॉड कि सुबह मेरी फारिग थी। सो आई टुक अ नैप फॉर प्रॉब्ली 2-3 आवर्स एंड आई एम रेडी। आज का जो टॉपिक है, आई होप कि आप सबको आवाज़ आ रही है और फिर मैं बताती जाऊंगी हमें किस किस ने ज्वाइन की है। आज का टॉपिक है दाग, धब्बे और छाइयाँ, जिसे हम कहेंगे हाइपर पिगमेंटेशन, डार्क स्पॉट्स एंड मेलेस्मा। मुझे जितने क्वेश्चंस आए हैं ना, मेलेस्मा के बारे में बताएं, मेलेस्मा के बारे, मैंने कहा चलो आज उसके बारे में बात कर लेते हैं। अच्छा, मैं आप सबको बताऊं जिनको नहीं पता, मैं हूं जी डॉक्टर शिवाना मुफ्ती, अमेरिकन बोर्ड सर्टिफाइड गायनेकोलॉजिस्ट एंड सर्टिफाइड लाइफ कोच विद अ कीन इंटरेस्ट एंड स्पेशल इंटरेस्ट इन ब्यूटी इंडस्ट्री एंड स्किन केयर। स्किन केयर के ऊपर मैं बहुत ध्यान देती हूँ, बहुत बात करती हूँ, एंटी एजिंग के ऊपर बहुत बात करती हूँ, क्योंकि स्किन केयर वो चीज़ है जो कि आपको हेल्प करेगा। आई एम अ बिग फैन ऑफ योर सेल्फ। थोड़ा सा हम यहाँ पे भी बात करते जाते हैं, क्योंकि अभी मुझे कोई 10 के मिनट वेट करना है कि आप सब लोग आ जाएं तो हम इकट्ठे स्टार्ट कर सकें ये महफिल, ये बातें, कन्वर्सेशन। आज का हमारा टॉपिक जो नए आ रहे हैं, मेलेस्मा, दाग, धब्बे, छाइयाँ, डार्क स्पॉट्स, उसको हमने कैसे रोकना है। आप सबको मैं ये बता दूं कि मैं बात करती हूँ साइंस की। मेरे से लोग सब बात करते हैं जी हमें बता दें कि कौन सा ड्रग स्टोर चीज़ जाके ख़रीदनी है, हमने इंग्रेडिएंट के बारे में मैं बताती हूँ, लेकिन वो हमेशा कहते हैं कि मुझे बताएं जी कि हमने कौन सी जाके कॉस्मेटिक की चीज़ ख़रीदनी है, कौन सा ब्रांड ख़रीदना है, उसका क्या नाम है। तो मैं आपको आज बहुत खुलकर एक बात बता दूं कि मैं आपको हमेशा साइंस की बात बताऊंगी, क्योंकि मुझे जहाँ से टेक्स्ट आते हैं, जो मेरे से बात करते हैं, वो पाकिस्तान के होते हैं, बांग्लादेश, कुछ जर्मनी से आए थे मुझे, और उसके बाद यूके एंड कनाडा और इंडिया के बहुत ज़्यादा आते हैं मुझे टेक्स्ट के हमें बताएं। तो हर कंट्री में ब्रांड डिफरेंट हो सकता है, आपकी चॉइस भी डिफरेंट हो सकती है, लेकिन जो आपने अच्छा जी, मैं बताती जाती हूँ आपको। ये न्यू जर्सी से मुझे कौन, मैं अभी सारे जो लोग गुजर रहे हैं उनके नाम भी लूंगी, मैं आपको ब्रांड बताऊंगी, तो फिर आप कहेंगे हमारे कंट्री में तो ये ब्रांड ही नहीं है। तो आज थोड़ी सी ये बात कर लेते हैं कि इस मसले का हल क्या होगा। जो लोग अमेरिका में हैं, कनाडा में हैं, यूके में, हो सकता है वो तो वो ब्रांड खरीद सकें जो ब्रांड मैं आपको रिकमेंड करूंगी, क्योंकि मैंने उसके इंग्रेडिएंट्स खुद से टेस्ट किए हुए हैं, खुद से पढ़े हुए हैं, खुद से मुझे पता है, उसको मैं अपने क्लाइंट्स को भी रिकमेंड करती हूँ, ऑफिस में भी रिकमेंड करती हूँ। लेकिन जो डिफरेंट कंट्री में है या उनके कंट्री में ये ब्रांड नहीं होगा, तो उनका हमने क्या करना है। मुझे इस चीज़ में आप लोगों की हेल्प चाहिए, और ख़ास तौर पे चूंकि मुझे पाकिस्तान से बहुत ज़्यादा लोग पूछ रहे हैं कि हम क्या कर सकते हैं। सिचुएशन एंड डील विद चिल्ड्रन ऑफ ऑल एजेस। अच्छा सॉरी, मैंने ये टेक्स्ट छोड़ दिया, क्योंकि मैं जब बोल रही होती हूँ फिर आप लोगों के सब नाम आ रहे होते हैं। तो अभी हम बात करते हैं कि आप लोग मुझे बताएं, मुझे चाहे टेक्स्ट करके बताएं कि मैं आप लोगों को कैसे हेल्प कर सकूं, जो ख़ास तौर पे पाकिस्तान में रहते हैं और जो मेरे से ब्रांड का पूछते हैं, क्योंकि पाकिस्तान का ब्रांड बहुत डिफरेंट होगा। मैं आपको ये तो बता सकती हूँ कि इंग्रेडिएंट्स कौन से यूज़ करने हैं। मैंने 3 चीज़ें इसके बारे में सोची, आप मुझे बताइएगा कि करना क्या चाहिए मुझे। एक तो मैं पाकिस्तान आती हूँ, क्योंकि मेरे वहाँ पे लाइफ कोचिंग सेशंस होते हैं, मेरे बेतहाशा वहाँ पे क्लाइंट्स हैं फॉर सेक्सुअल काउंसलिंग, फॉर मैरिज काउंसलिंग, और उसके बाद जो है मेरे पास बहुत ज़्यादा, क्योंकि कुछ हॉस्पिटल्स में और मेडिकल कॉलेजेस में मैं काम करती हूँ वहाँ। तो मुझे आप लोग ये बताएं कि अगर मैं पाकिस्तान आती हूँ तो कुछ लोगों की तो मैं डिमांड पूरी कर सकती हूँ कि आपको शिपिंग भी फ्री हो, आपका टैक्स भी फ्री हो, और वो ब्रांड जो अमेरिका के ब्रांड्स हैं वो मैं आपके लिए वहाँ कैरी करके ले आऊँ। लेकिन ये कोई लॉन्ग टर्म सोल्यूशन नहीं है, क्योंकि मैं वहाँ पे हर 2-3 महीने बाद आती हूँ। अगर मैं कोई चीज़ आपको ला कर भी देती हूँ तो आपका वो प्रोडक्ट साल के लिए चलेगा, आपको वो बार बार इस्तेमाल करना होगा। अगर आपका कोई रिश्तेदार इधर रहता है यूएसए में, तो आप उससे भी मंगा सकते हैं। मैं आपकी जितनी हेल्प कर सकूंगी मैं ला सकती हूँ। आपको शिपिंग फ्री पड़ेगी, प्रोडक्ट जो है वो आपको खरीदना पड़ेगा, और जब आप खरीदेंगे तो आपको डॉलर्स में पड़ेगा। तो आई डोंट नो कि आपकी पॉकेट कितनी इजाज़त देगी कि आपको इस तरह से प्रोडक्ट हम यहाँ से ला दें। मेरी टीम भी आती जाती रहती है, वो भी आपकी इसमें हेल्प कर सकती है। दूसरा तरीका ये होगा कि आप लोग अमेज़ॉन यूज़ करें। इंडिया में तो अमेज़ॉन है, जो ब्रांड मैं बताती हूँ वो लोग वहाँ से ख़रीद लेते हैं। लेकिन अगर पाकिस्तान में नहीं है तो फिर जो पाकिस्तान के ब्रांड्स जो हैं उनके ऊपर मैं पूरी तफसीलन रिसर्च करके आपको बताऊं कि कौन सा पाकिस्तानी ब्रांड इक्विवेलेंट होगा
USA کے. اس پاکستانی برانڈ کے اندر کیا کیا انگریڈینٹس ہوں گے جو کہ USA کے برانڈ کے ساتھ ایکولنٹ ہیں. اور ایک چیز جو کہ میں نے سوچا ہے, کیونکہ آپ مجھے بہت زیادہ کہتے ہیں کہ برانڈ جو ہے وہ میں اس طرح سے دکھاتی ہوں پھر نیچے کر لیتی ہوں, اس کا نام آپ نوٹ نہیں کرتے, تو آج کی ویڈیو کے بعد, آج کی لائیو ویڈیو کے بعد ایک میں نے فیصلہ کیا کہ میں ایک ویڈیو ایک اور جو ہے اس کو اپلوڈ کروں گی جس میں صرف اور صرف نام ہوں گے, اسٹرینتھ ہوگی اور پکچرز ہوں گی. تو وہ پکچرز کی میں ایک ویڈیو بناؤں گی, کیونکہ آج بہت زیادہ امپورٹنٹ باتیں میں نے بتانی ہیں کہ داغ, دھبے, چھائیاں, ڈارک سپاٹس, ہائپر پگمنٹیشن, میلاسما, اس ساری چیزوں کے لیے آپ کیا چیزیں استعمال کر سکتے ہیں کہ اس میں آپ کو ہیلپ فل ہو, بینیفیشل ہو. تو جب یہ لائیو سیشن ختم ہو جائے گا تو اس کے بعد پھر میں ایک ویڈیو اپلوڈ کروں گی, رائٹ اوے نہیں کروں گی, کچھ گھنٹوں کے بعد کروں گی. میں آپ کو ڈو مور پوڈ کاسٹ ان پاکستان بیکاز آر نیشن از لاسٹ. یہ مجھے کوئی کہہ رہے ہیں, عاصم رضا 23 عاشم. اچھا, پوڈ کاسٹ سے یاد آیا, آپ مجھے دوسرے ٹاپک پہ لے کے چلے گئے. پاکستان میں بلکہ بہت زیادہ کافی کنٹریز میں ہر بندے کو ہر چیز پتہ ہے. آپ چائے والے سے جا کے پتہ کریں تو آپ کو بتائے گا کہ حکومت کیسے رن کرنی ہے, کرکٹ کیسے کھیلنا ہے, پالیٹکس سب سے زیادہ پتہ ہے اس کو. چائے بنانا نہیں آتی ہوگی, جو کام آپ کو کرنا ہے وہ نہیں آتا ہوگا, باقی آپ کو دنیا کی ہر چیز آتی ہوگی. آپ پاکستان جائیں تو امریکن بورڈ سرٹیفائڈ گائنیکالوجسٹ ہوں, میں بن پریکٹسنگ فار سو مینی ایئرس. آپ کسی سے بات کریں تو آپ کے اپنے ہی کزن, آپ کے اپنے ہی جاننے والے آپ کو بیٹھ کے بتائیں گے ڈاکٹر صاحب آپ چھوڑیں گائنی, آپ نے کیا کرنی ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ سرجری کیسے کرتے ہیں, تو سی سیکشن کیسے کرتے ہیں, تو میجر ایبڈومینل لیپروٹمی کیسے کرتے ہیں, مجھے پتا ہے. ان کو ہر چیز پتہ ہوتی ہے. سبجیکٹ میٹر ایکسپرٹ آپ لوگوں کو ضرورت نہیں ہوتی, جن لوگوں نے 20 سال ریسرچ کیا ہے, کلینکل ریسرچ جا کے, سائنٹیفک جا کے آپ کے پاس اپنا نالج لے کر آ رہے ہیں. پاکستان میں 2 منٹ میں, یا بلکہ اور کافی کنٹریز میں کافی لوگ آپ کو ایسے, میجورٹی ایسے ملے گی جو آپ کو کہے گی تسی چھڈو سانو سارا کچھ پتہ ہے. گوگل یا جا کے یوٹیوب یا کہیں سے 2-4 چیزیں بحث کرنا بڑے لوگوں کو آتا ہے. تو مجھے وہاں پہ بڑا مزہ بھی آتا ہے اور مجھے بڑا اچھا بھی لگتا ہے. لیکن کافی لوگ آپ کو یہ بھی آ کے کہیں گے کہ بھئی ہمیں تو سارا کچھ پتہ ہے. وین یو نو اٹ آل, تو جو لوگ جا کے 10 سال کی ڈگریاں حاصل کر رہے ہیں, جا کے اسپیشلائز کر رہے ہیں, جو سبجیکٹ میٹر ایکسپرٹس ہیں, ان کی کیا ضرورت ہے پھر. اچھا جی, تو ابھی میں اور 2-3 منٹ ویٹ کروں گی تاکہ مجھے آپ نے بعد میں یہ پلیز بتائیں, ٹیکسٹ کر کے بتائیں یا لکھ کر بتائیں کہ آپ کیسے چاہتے ہیں کہ میں آپ پاکستان والوں کی, اسپیشلی انڈیا والے تو میرے خیال امیزون سے خرید لیں گے جو چیزیں میں آپ کو پروڈکٹس بتاؤں گی. اس لیے میں آپ کو ایکٹیو انگریڈینٹ بتاتی ہوں کیونکہ وہ ہر کنٹری میں پریزنٹ ہوں گے. اگر میں آپ کو بتاؤں گی کہ ریٹنول خرید لو, اب برانڈ جون سا مرضی ہو, چاہے وہ سیراوے کا ہو, چاہے وہ نیوٹریجینا کو ہو, اولے کا ہو, ریٹنول خریدنا ہے بھئی آپ نے, اس کی میں پرسنٹیج بتاؤں گی کہ 1% خریدنی ہے تو آپ نے دیکھنا ہے کہ اس انگریڈینٹ کے اندر ریٹنول. اب یہ بھی دیکھنا ہے کہ اس کنٹری میں وہ چیز فیک نہ بنتی ہو. یہ چیز کی تو مجھے کوئی گارنٹی نہیں نا, کہ میں اگر آپ کو بتاؤں کہ ریٹنول 1% خریدنا, آپ جا کے وہ دیکھ لیں, وہ خرید بھی لیں, لیکن اس ٹیوب کے اندر ریٹنول 1% فیک بنتا ہو, میں اس چیز کی گارنٹی تو نہیں دے رہی. میں آپ کو صرف میڈیکل نالج اویئرنیس دیتی ہوں کہ یہ چیز آپ کے ہیلپ کرے گی اس بیماری, اس کاسمیٹک جو پرابلم ہے یا ایشو کے اندر. جا کے ریسرچ آپ نے خود کرنی ہے. میرا یہ پلان ہے کہ اس دفعہ جب میں آؤں گی تو میں نے ہر پروڈکٹ جو پاکستان کا ہے, اس سے پہلے بھی جو ہے, کیونکہ کچھ پروڈکٹس میں یہاں پہ دیکھتی ہوں اور ان کے بارے میں آئی اسپیک اباؤٹ دیم, ان کے بارے میں بات کرتی ہوں تو وہ تو مجھے پتہ ہوتے ہیں. اور امریکہ میں یوزلی ہر چیز FDA اپرووڈ ہوتی ہے جو ہم بتاتے ہیں, یا جو کاسمیٹک ہوتی ہے وہ بھی بہت زیادہ اسٹینڈرڈ آف کیئر والی ہوتی ہے کہ وہ غلط نہیں ہو سکتی اور فیک نہیں ہو سکتی. اچھا جی, اب تھوڑی سی آپ لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ کر لیتے ہیں. عائشہ عمران 23, کین یو گیو می سم انفارمیشن اباؤٹ ہیئر لاس. ہیئر لاس کے بارے میں یاد ہے میں نے آپ کو ایک ریل ویڈیو بنائی تھی, اس میں ہم نے بتایا تھا کہ آپ کیسے میناکسیڈل یوز کریں, روز میری آئل یوز کریں, اور پھر ایک جو ہیلمٹ تھا میں نے اس کے بارے میں LED لیزر ہوتی ہے, لو لیزر لائٹ, وہ یوز کریں. PRP بہت چلی ہوئی ہے, اسٹیم سیل بہت چلا ہوا ہے, یہ ساری چیزیں ہیلپ کرتی ہیں. آئی ہائیلی ریکمینڈ اسٹیم سیل, آئی ہائیلی ریکمینڈ PRP فار ہیئر. لیکن وہ چیزوں کو مینٹین کریں گے, اسٹیم سیل گرو کریں گے, مہنگی چیزیں وہ بھی جو ہے آپ استعمال کر سکتے ہیں ہیئر لاس کے لیے. اور اس کے بعد یہ بھی دیکھیں کہ جینیٹک ہیئر لاس ہے یا ہارمونل ہے. کچھ لوگوں کو بچہ پیدا کرنے کے بعد گرتے ہیں, بہت لمبا ٹاپک ہے, اس کے بارے میں بعد میں بات کریں گے.
अच्छा जी, या डिड सी दैट सिटीज क्या, प्लीज सजेस्ट समथिंग फॉर वाइट हेयर। जी, वाइट हेयर, ग्रे हेयर, बालों की तरफ जा रहे हैं। आज हमारा टॉपिक है कैन वी यूज ड्यूरिंग प्रेगनेंसी रेटनॉल्स। रेटनॉल्स प्रेगनेंसी में आप इस्तेमाल नहीं कर सकते, विटामिन ए डेरिवेटिव होते हैं। इसके ऊपर भी मेरी एक वीडियो है जिसमें मैंने बताया हुआ है कि ये मैल फॉर्मेशन कर सकते हैं, आपके न्यू बॉर्न बेबी को, जिसे हम फीचर्स कहते हैं, उसको हार्म कर सकते हैं, उसके हार्ट और उसके ब्रेन को। तो आप रेटनॉल विटामिन ए डेरिवेटिव इस्तेमाल नहीं कर सकते प्रेगनेंसी में। दूसरी चीज इस्तेमाल करें, डज दिस एंटी इन्फ्लेमेशन बिलोंग टू योर गट। कौन सी इन्फ्लेमेशन? गट बड़ी इंपॉर्टेंट चीज होती है, हर इंसान को, आदमी या मर्द को प्रीबायोटिक्स पे होना चाहिए, लेकिन कौन सी इन्फ्लेमेशन, वो मेरा क्वेश्चन गुजर गया। क्या सी सेक्शन बेबीज, नॉर्मल बेबीज एक्टिव इंटेलिजेंट होते हैं? क्वेश्चन गुजर गया जल्दी से, लेकिन अगर क्वेश्चन ये था कि होते हैं तो एब्सोल्युटली होते हैं। क्यों नहीं होते? सी सेक्शन का बच्चे से क्या ताल्लुक है, बल्कि कभी कभी हार्ट बीट नीचे जा रही होती है, उसकी ऑक्सीजन का लेवल नीचे जा रहा होता है, तो हम इमरजेंसी में सी सेक्शन करके बच्चा निकाल लेते हैं। तो वो तो इसलिए निकालते हैं कि बच्चे को कोई हार्म ना हो। थोड़ा सा ये फर्क जरूर होता है कि अगर आपका सी सेक्शन, चूंकि वो बर्थ कनाल से नहीं निकला होता, बर्थ कनाल से जो बच्चे निकलते हैं उनका एक्सपोजर वहीं पे हो जाता है जर्म्स को, तो उनकी इम्यूनिटी ज़्यादा डेवलप हो जाती है और उनको सांस लेने में इतनी डिफिकल्टी नहीं क्यों होती, क्योंकि वो बर्थ कनाल जो आपकी वैजिनल, जिसे हम बर्थ कनाल कहते हैं, वहाँ पे बच्चा स्ट्रगल कर रहा होता है। तो वो पहले ही थोड़ा 1-2 घंटे, जो आप 3-4 घंटे जो पुशिंग करते हैं, उसमें बच्चा ट्रेन होके बाहर निकलता है। जबकि सी सेक्शन के बच्चे को अगर इतना एफर्ट नहीं करनी पड़ी, तो हम जब उसको बाहर निकालते हैं तो हम उसको थोड़ा ठक ठक करके रुलाते दुलाते हैं, थोड़ी सी ब्रीदिंग ठीक हो जाती है, लेकिन उसका इंटेलिजेंस से कोई ताल्लुक नहीं कि कोई बच्चा सी सेक्शन से पैदा हुआ तो कोई बड़ा डम्बू होगा जो दूसरे, वरना वेजिनल डिलीवरी से पैदा हुआ। पहले हमारी माएँ 10-10, 12-12 खेतों में जाके बच्चे पैदा करती थी, सारे के सारे प्राइम मिनिस्टर लगे होने चाहिए। वैसे मैं प्राइम मिनिस्टर कहती हूँ, आजकल तो वो भी कोई इतने सियाने नहीं है, बल्कि रेगुलर जो बच्चे अवाम या मिडिल क्लास है वो ज़्यादा जो पढ़ाकू लोग हैं, फिर सोशली जो जिनका EQ ज़्यादा है वो ज़्यादा इंटेलिजेंट है। इन्फ्लेमेशन है जी, फंगल एक्नी। जी, एक्नी के ऊपर पूरा प्रोग्राम हम करेंगे, पूरा लाइव वीडियो करेंगे। आज हमने बात करनी है दाग धब्बे छाइयों की, मेलास्मा की, क्योंकि ये मुझे आपने बहुत ज़्यादा पूछा था। आज मैं मेलास्मा की बात करूँगी। My son was squeezing his umbilical cord, I had a C-section। तो ज़बरदस्त, बच्चे को आपने बचाना है। पहले ज़माने में अल्लाह माफ़ करे माँ भी मर जाती थी, बच्चा भी मर जाता था। आजकल पता चल जाता है कि आपका जो है C-section की आपको ज़रूरत है, तो वो डॉक्टर कर देंगे। अगर तो कोई मेडिकल रीज़न है और वो कह रहे हैं कि कर लें, तो उसको ज़रूर करें, उसको डिले मत करें। और अगर मेडिकल रीज़न नहीं है और आपका डॉक्टर सिर्फ पैसे कमा रहा है, तो वो तो दैट्स बिटवीन यू एंड देम। अच्छा जी, फेस फैट के बर्न पर, फेस फैट कैसे बर्न कर सकते हैं, मुझे समझ नहीं आया। फेस की फैट कैसे? एक बात मैं आपको अब जाने से पहले, क्योंकि 15 मिनट होने वाले, मैं अपने टॉपिक पे जाने वाली हूँ। जितनी फेस की फैट को आप प्रिजर्व कर सकते हैं उतनी आपने प्रिजर्व करनी है। जब आप छोटे होते हैं 20s में 30s में, आपका मुंह मोटा मोटा गोल गोल सा होता है, इनोसेंट लगता है, वही फैट आपने प्रिजर्व करनी है। अगर उस टाइम पे जाके आप अब ऐसे प्रोसीजर कराते हैं जो पाकिस्तान में चले हुए हैं, हाइफू इधर भी करते हैं, उसका इक्विवेलेंट होता है काफ़ी, थर्माज अल्थेरेपी के नाम से आता है। अगर आपका करने वाला सही नहीं है और आपके फेस पे वो पूरा हीटिंग प्रोसीजर कर देगा, तो आपका फैट लॉस हो जाएगा। ये फैट लॉस आपका 40s 50s में जाके वैसे भी आपका यूं कुड़ूचा हुआ मुंह नहीं होता जिसे पंजाबी में कहते हैं, वो वैसे भी होना था। आपने नोट किया होगा कि आप 30s में सबसे बेस्ट लग रहे होते हैं, क्योंकि 20s में आपका थोड़ा मुंह गुप्पल गुप्पल मोटा मोटा फैट होता है। 30s में जाके वो फैट खुद ब खुद कम हो जाता है, तो आप कितने अच्छे लगते हैं। 40s 50s में अगर आप इस फैट को प्रिजर्व नहीं करते तो आपका मुंह लटका हुआ लगता है, और जब फैट खत्म होगी तो ऊपर से स्किन लटक जाएगी, तो आपको लगे इस फैट को प्रिजर्व करें खुदारा। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो लोग 30s 40s 20s में होते हैं, 20s 30s में होते हैं, उनका कोलेजन लॉस हो रहा होता है। और आप जब 20s में होते हैं ना, ये टीनेजर 18, ये आप उनके कमेंट से ही पढ़ सकते हैं। एक तो वो ये सोचते ही नहीं है कि उन्होंने भी, उन पे भी बुढ़ापा आना है। दूसरा वो ये सोचते नहीं है कि 40s 50s में जाके उन्होंने आंटी अंकल बनना है। तीसरा वो ये सोचते नहीं है कि भाई आपको एजुकेशन मिल रही है फ्री की, आपको बता रहे हैं कि अभी आप अपना ख्याल रखें, 20s 30s में जाके जब आप 40s 50s और उससे ऊपर 60s 70s के हों तो आप एक अच्छी जिंदगी गुजार सकें। इसलिए हम आपको चीज़ें बताते हैं, वरना तो मुझे कोई पर्सनल इंटरेस्ट नहीं है। आप जैसे मर्जी एज करें, आप जो मर्जी पैसे लगाएं अपने ऊपर।
لیکن یہ جو 20s کے لوگ ہیں نا اور ارلی 20s کے اور ٹین ایجرز 18 کے، ان کو سمجھ نہیں آتی کہ وہ اپنی زندگی کی ڈائریکشن جو ہے غلط لوگوں کے ساتھ مل کے ہر چیز ہوا میں اڑا رہے ہیں، مذاق میں اڑا رہے ہیں. آپ ابھی جو کریں گے وہی چیز فیصلہ کرے گی کہ آپ 40s 50s میں جا کے کیسے دکھتے ہیں. آپ نے بھی بوڑھے ہونا ہے، آپ نے بھی ایج کرنا ہے. ایج نہیں رک سکتی، کوئی مر جائے تو ایج تب رک سکتی ہے، تو مرنا تو نہیں چاہتا نا کوئی. پگمنٹیشن اینڈ گلوئنگ اسکن، اسی ٹاپک پہ آ رہی ہوں میں. بھیا جتنے کی دکھتی ہوں اتنے کی ایج ہے میری. ویسے جو ایج ہوتی ہے نا ایج پوچھ رہے ہیں میرے سے، پھر اگلی سیلری پوچھ لیں کہ آپ کتنے ڈالرز کماتی ہیں. آپ اپنی سیلری بھی بتا دیں، اپنی ایج بھی بتا دیں، اپنی فیملی کے بارے میں بتا دیں، آپ سنگل ہیں کہ نہیں ہیں، آپ شادی کے لیے بلبل ہیں. ایسے ایسے کوشچن لوگ میرے سے پوچھتے ہیں. بندہ پوچھے جتنے کے آپ ہیں، جتنے کی آپ کی ذہانت ہے، جتنے کی آپ کی انٹیلیجنس ہے، جتنے آپ نے زندگی میں سیکھا ہے، جتنا آپ انٹریکٹ کرتے ہیں، جتنا آپ وائز ہے، اتنی آپ کی ایج ہے. اگر آپ 60 سال کے ہیں نا اور عقل آپ کی گٹوں میں ہے اور آپ جو ہے وہ کچھ نہیں سیکھا زندگی میں، تو پھر آپ کی میچورٹی کا لیول 2 سال کے بچے کا. اور اگر آپ 20 سال کے لڑکا یا لڑکی ہیں اور اگر آپ نے زندگی میں کوئی اچھا ٹیچر، کوئی اچھا مینٹور ڈھونڈ لیا، اپنی زندگی میں سکسیزفل ہونے کے لیے کوئی ایک راستہ تیار کر لیا کہ مجھے اس بندے سے انسپریشن ملتی ہے، میں ایسا بننا چاہتی ہوں. کوئی بھی مینٹور ہو سکتا ہے. مجھے اپنی زندگی میں سکسیزفل ہونا، اور سکسیز خالی منی نہیں ہوتی، ہیپینس، کنٹینٹمنٹ، گریٹیٹیوڈ سب ہوتا ہے. تو پھر جو ہے نا 20 سال میں بھی آپ بڑے میچیور اور وائز ہو سکتے ہیں. تو بجائے اس کے کہ اپنا ٹائم کھوٹا کریں اور اپنا ٹائم ویسٹ کریں وین یو آر ینگر، یہ ٹائم ہے جو ڈیسائیڈ کرے گا کہ آپ کا فیوچر اور مستقبل کیسا ہوگا اور کیسے لوگوں میں آپ اٹھے بیٹھیں گے اور آپ کیسے سکسیزفل ہوں گے. 4 لوگ آپ کو منہ لگانا بھی پسند کریں گے کہ نہیں. تو جی میں یہ موٹیویشن کی طرف چلی جاؤں گی کیونکہ میں موٹیویشنل اسپیکر بھی ہوں. تو بات کر لیتے ہیں، آ جائیں جی ٹاپک پہ آ جائیں. پگمنٹیشن کے لیے کیا کرتے ہیں؟ اچھا جی، سب سے پہلے دیکھ لیتے ہیں پگمنٹیشن کیا ہوتی ہے. میرے پاس جو اچھا، اب میں بہت کم ٹاپکس یہ یہاں پہ پڑھوں گی کیونکہ پھر جب میں وہ پڑھنا شروع کرتی ہوں تو پھر میں جو اپنے ٹاپک سے ہٹ جاتی ہوں. تو بات کر لیتے ہیں جی داغ دھبے چھائیاں. ڈارک سپاٹس جو ہوتے ہیں وہ جو داغ پڑ جاتے ہیں سن کی وجہ سے بہت زیادہ پڑتے ہیں. جب آپ ایج کرتے ہیں تو اس کی وجہ سے بہت پڑتے ہیں. اور جو ڈارک سپاٹس ہوتے ہیں وہ ایک داغ ادھر، ایک ادھر، ایک ادھر، کہیں نہ کہیں آپ کے ڈارک سپاٹس ہوں گے. وہ ہر جگہ پہ نہیں ہوں گے، صرف سپاٹس کی جگہ جگہ پہ ہوں گے. کہیں کہیں وہ سن کی وجہ سے بہت زیادہ ہوتے ہیں، آپ کو ایج کی وجہ سے بہت زیادہ ہوتے ہیں. باقی ہوتی ہے ہائپر پگمنٹیشن. ہر انسان کے اندر، ہماری جو اسکن ہے اس کے اندر میلانوسائٹس ہیں. میلانوسائٹس کیا ہوتا ہے؟ سیلز آف اسکن، جنہوں نے پیدا کرنی ہوتی ہے میلانن. میلانن آپ کی اسکن کی پگمنٹیشن ہے، آپ کا کلر ہے جو کہ آپ کے اسکن کے اندر ہوتا ہے. اگر وہ زیادہ ہوتا ہے تو آپ ذرا ڈارک اسکن ہوتے ہیں، اگر آپ کے اندر کم ہوتا ہے تو ذرا آپ لائٹ اسکن ہوتے ہیں. اب اگر کوئی ایسی ڈیزیز ہو جائے یا ہارمونس ہو جائیں یا پھر آپ کچھ ایسی ڈرگز یعنی کہ میڈیسن لے رہے ہیں یا برتھ کنٹرول لے رہے ہیں، تو آپ کے جو میلانوسائٹس ہوتے ہیں وہ زیادہ فیکٹری شروع کر دیتی ہے کہ میلانن جو ہوتی ہے پگمنٹ زیادہ پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو آپ کے وہ نیچے بہت زیادہ میلانن سپرفیشل بھی آ جائے گا اور نیچے ڈیپ لیئر میں بھی آ جائے گا، تو آپ کی چھائیاں پڑنا شروع ہو جائیں گی. ایک ہوتا ہے ملیسما. ملیسما جو ہوتا ہے آپ سب کو میں بتا دوں کہ ایک بیڈ نیوز یہ ہے کہ جن لوگوں کو ملیسما ہو جاتا ہے دے ہیو ٹو لیو ود اٹ. اگر یہ کوئی کہے کہ اس کا کوئی کیور ہے تو اس کا کیور نہیں ہے. البتہ جو آپ ملیسما ہوتا ہے اس کا جو بار بار فلیئر اپ ہوتا ہے نا، کبھی کبھی وہ بہت بگڑ جاتا ہے، کبھی کبھی ایپیسوڈز میں آتا ہے اور اس وقت برا ہو جاتا ہے، اس کو آپ روک سکتے ہیں. آپ ملیسما کو فیڈ کر سکتے ہیں، آپ چھائیوں کو فیڈ کر سکتے ہیں، لیکن اس کا کیور کوئی نہیں ہوگا. آپ اس کو اتنا زیادہ کنٹرول میں رکھیں کہ وہ نظر آنا بند ہو جائے. بٹ یو ہیو ٹو لیو ود ملیسما. اس کی ایکسپیکٹیشن آپ یہ کہ وہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے، تو ایسا نہیں ہونے کا. آپ کو ملیسما کرتا کیسے ہے؟ زیادہ تر لوگوں کو، عورتوں کو زیادہ ہوتا ہے، آدمیوں کو کم ہوتا ہے، لیکن آدمیوں کو بھی ہو سکتا ہے. ملیزما جو ہوتا ہے وہ ایک ڈارک، جس طرح سے میرے پاس اس وقت پکچر نہیں اس کی، یہاں پہ پورے اس طرح کر کے نا بٹر فلائی کی طرح آپ کے ڈارک سپاٹس بن جاتے، بڑی بڑی چھائیاں بن جاتی ہیں ادھر ادھر فور ہیڈ پہ، ادھر آس پاس سارا. یہ کہیں پہ بھی ہو سکتا ہے اور کچھ لوگوں کو نیک پہ بھی ہو سکتا ہے. یہ بڑے بڑے آپ کے پگمنٹڈ ہوتے ہیں نا، ڈسکلرڈ ایریا، کوئی چھوٹے چھوٹے ڈارک سپاٹس کی طرح نہیں ہوتا، وہ کہیں پہ آ جاتا ہے. ملیسما جو ہے آپ کی زیادہ تر پریگنینسی میں عورتوں کو بہت زیادہ ہو جاتا ہے، جو اتنی بڑی بڑی چھائیاں بن جاتی ہیں فیس کے اوپر. اس کے بعد جو ملیسما ہے، اگر آپ
وہ ایک دفعہ ہو گیا تو یا کوئی بھی ہارمونل فیکٹر ہوگا یا جینیٹک ہوگا. اگر آپ جا کے اپنی فیملی چیک کریں گے تو آپ کی امی یا آنٹی یا دادی یا نانی میں کسی نہ کسی کو ضرور ہوگا جو آپ کو ملازمہ ہو گیا. تو یہ جینیٹک بھی ہوتا ہے. دوسرا، جو لوگ بہت زیادہ سن میں جاتے ہیں، ملازمہ پریزنٹ جو ہے وہ سن، جب بھی آپ سن میں جائیں گے تو آپ کا ملازمہ خراب ہو جائے گا. اب اگر میں آپ کو بتا دوں کہ یہ میڈیسن یوز کرو ملازمہ کے لیے، یہ یوز کرو، لیکن اگر آپ سن پروٹیکشن نہیں کر رہے، سن بلاک یوز نہیں کر رہے، تو یہ وہی حال ہوگا کہ آپ کو میں نے ایک بکٹ دے دیا ہے، ایک طرف سے میں نے کہا اس میں پانی ڈالی جاؤ، نیچے آپ نے ہول کر دیا، اس سے پانی نکلی جائے گا. تو آپ جتنی بھی پروٹیکشن کر لیں گے ملازمہ کا، جتنی بھی میڈیسنس یوز کر لیں گے، لیکن اگر آپ نے سن پروٹیکشن نہیں کی تو آپ وہ بکٹ کبھی پانی سے نہیں بھر سکیں گے، کیونکہ پانی ڈالتے جائیں گے وہ نیچے سے نکلتا جائے گا. تو آپ لاکھوں ڈالر کی یا پیسوں کی آپ کریمیں لگائی جائیں گے، لیکن اگر سن سے اپنے آپ کو نہیں بچا رہے تو آپ کا یہ داغ دھبے چھائیاں جو ہیں وہ بڑھتی جائیں گی، انہوں نے کوئی نہیں رکنا. یہ کانسیپٹ ضرور سمجھ لیں آپ کہ آپ نے پریونٹ کرنا ہے ہونے سے ان چیزوں کو. سن بلاک سے، سن بلاک کے اوپر میں نے پوری ایک ویڈیو بنائی تھی، کیسے استعمال کرتے ہیں، کون سا استعمال کرتے ہیں، آج اس کے بارے میں میں پھر بتاؤں گی. جن لوگوں کو داغ دھبے چھائیاں، ان کو کون سا سن اسکرین یا سن بلاک یوز کرنا چاہیے، اس کے بارے میں بتاؤں گی. ملازمہ جو ہے، جب کوئی بھی ایسی چیز، اور یہ ملازمہ کے پیچھے نا بلڈ ویسلز ہوتے ہیں، جو بلڈ ویسلز ہوتے ہیں اس کی وجہ سے بھی جو آپ کا ملازمہ جو ہے وہ خراب ہو رہا ہوتا ہے. اگر آپ ہیٹنگ والی جگہ پہ کھڑے ہیں، جس طرح عورتیں کوکنگ میں کام کر رہی ہوتی ہیں، تو جب بھی ایسی چیز جو ہیٹ پیدا کر رہی ہے، چاہے وہ کاسمیٹک پروسیجرز ہوں کہ آپ جا کے ہائیفو کرا رہے ہیں، آپ جا کے ریڈیو فریکوینسی کرا رہے ہیں، یا کوئی ایسی لیزرز کرا رہے ہیں، تو ملازمہ اس کو خراب کر دے، ملازمہ آپ کا خراب ہو جائے گا. یہ تمام پروسیجر آپ کے ملازمہ کو خراب کر دیں گے. تو آپ ایسی کوئی چیز، جو سا پروسیجر آپ جا رہے ہیں اپنے سلونس میں، کہہ رہے ہیں کہ میرے ملازمہ کو فکس کر دو، کوئی بھی ایسی چیز جو ہیٹ پیدا کرے گی، اب چاہے وہ آپ کھانا پکا رہے ہیں تو وہاں پہ بھی آپ کا ملازمہ خراب ہو جائے گا. یا آپ سن کے اندر گئے ہیں، وہاں سے ہیٹ آ رہی ہے، آپ کا ملازمہ خراب ہو جائے گا. اب جو عورتوں نے کھانا پکانا ہے انہوں نے تو پکانا ہے، اب ان کے داغ دھبے چھائیاں پڑ گئی ہیں، وہ کہیں گے ہم کھانا پکانا بند کر دیں، کچن میں تو ہم نے جانا ہے. نہیں، آپ ایسے نہیں کر سکتے. اب اگر میں کہوں کہ آپ کھانا پکاتے ہوئے آئس ہوتی ہے، آئس کو منہ پہ رگڑ لیں تو ویزو کنسٹرکشن ہو جائے گی، مطلب کہ بلڈ ویسل چھوٹے ہو جائیں گے، اس سے بھی آپ کو اریٹیشن ہوگی. وہ نہیں کرنا آپ نے. البتہ اگر آپ کے ملازمہ داغ دھبے چھائیں ہیں اور ہیٹ جو ہے آپ کھانا پکا رہے ہیں، تو ایسا کریں کہ تھوڑی تھوڑی جو آئس ہوتی ہے نا، یہ ایک تھوڑا سا ٹرک بتا رہی ہوں، آئس کو چباتے رہیں. اس سے یہ ہوگا کہ اندر سے آپ کے ٹھنڈ ہوگی، تو جو آپ کے بلڈ ویسلس ہیں جو کہ ڈائلیٹ ہوتے ہیں، جس میں ہیٹ پیدا ہوتی ہے، جس کی وجہ سے آپ کا ملازمہ خراب ہوتا ہے، تو وہ نہیں ہوگا. کھانا پکاتے ہوئے ہلکی ہلکی آئس چیو کرتے رہیں، ٹھنڈا پانی پیتے رہیں، کافی ٹھنڈا پانی پیتے رہیں، تاکہ آپ کو ہیٹ نہ آئے اور ہیٹ سے آپ کا ملازمہ خراب مت ہو. باہر سن میں جانے سے پہلے سن پروٹیکشن کریں. یہ ملازمہ کی بات ہوگی. پھر آپ کو میں نے بتایا ڈارک سپاٹس اور ہائپر پگمنٹیشن، جب آپ کی اپنی ہی پگمنٹیشن ڈارک کلر کی ہو جاتی ہے. اب ہم آ جاتے ہیں کہ ہم نے اس کو بچانا کیسے اور اس کا ٹریٹمنٹ کیا ہے. اور میں آپ کو اینڈ میں بعد میں ایک ویڈیو دوں گی کہ کون سے پروڈکٹس آپ استعمال کر سکتے ہیں، اس کی پوری پکچرز بھی دوں گی، اس دفعہ اس کا پورا نام بھی دوں گی، تاکہ آپ وہ جا کے خرید سکیں اگر آپ کے اویلیبل ہے. ورنہ پھر آپ مجھے کانٹیکٹ کریں کہ ہم آپ کو کیسے پرووائڈ کر سکتے ہیں. میکسیمم ہیلپ کرنے کی کوشش کروں گی، باقی کام انسان نے خود کرنا ہوتا ہے، کوئی کسی کی تھوڑی سی بس ہیلپ کر سکتا ہے. اچھا جی، گولڈ سٹینڈرڈ ٹریٹمنٹ. اب اگر کسی کو داغ دھبے چھائیاں پڑ گئیں، ملازمہ ہو گیا، تو گولڈ ٹریٹمنٹ کیا ہے، جس میں کہ اس کا بیسک ٹریٹمنٹ ہے ہائیڈروکینون. ہائیڈروکینون جو ہوتا ہے وہ کیوں اس کا گولڈ ٹریٹمنٹ ہے؟ کیونکہ اس کے پیچھے سائنٹیفک ڈیٹا بہت زیادہ ہے، اس کے پیچھے کلینکل ریسرچ بہت زیادہ ہے اس پروڈکٹ کے پیچھے. تو آپ اگر ڈاکٹر کے پاس، اگر یہ میں آپ کو ایک چیز اور بتاؤں، داغ دھبے چھائیاں، یہ تو ملازمہ وغیرہ جس کی بھی ہم بات کر رہے ہیں، ایک دفعہ ضرور آپ کو دیکھیں. ہم ہیں، جس طرح میں گائنکالوجی میں نے اسپیشلائز کیا ہوا ہے، تو میرے پاس کوئی آئے گا تو میں اس کا ایکسپرٹ ہوں. میں آپ کو دیکھتے ہی بتا دوں کہ کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے. اسکن کیئر وغیرہ جو ہے وہ ہماری پریکٹس ہے ایسٹیشین وغیرہ کی. آپ کو اگر یہ پرابلم ہو گئے، اگر تو صرف ہلکا سا کوئی داغ دھبے چھائیے، تو میں آپ کو کاسمیٹک بتا سکتی ہوں کہ آپ جو ہے جا کے یہ والی خرید لیں اور اس کو یوز کرتے رہیں، تو آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. لیکن اگر آپ کو ملازمہ اور ایسی چیزیں ہیں جو کہ ہارمونز یا برتھ کنٹرول کی وجہ سے بھی ہو جاتا ہے، پریگنینسی کی وجہ سے بھی ہو جاتا ہے، اور خدا نخواستہ اگر کسی کو پری کینسر ہے، کیونکہ پری کینسر بھی وہ ہلکے ہلکے نظر آ رہے ہوتے ہیں، ڈارک سپاٹس، آپ کو پتہ نہیں چلتا کہ وہ کینسر ہے یا ملازمہ یا صرف داغ دھبے ہیں. کینسر بھی تو ہوتا ہے نا اسکن کا. ایک دفعہ تو ڈرماٹولوجسٹ، بورڈ سرٹیفائڈ ڈرماٹولوجسٹ، یا جو آپ کی کنٹری کا اسپیشلسٹ ڈرماٹولوجسٹ ہے، اس کے پاس ضرور جانا چاہیے اپنی اسکن کو دکھانے کے لیے.
کیونکہ وہ ایک لینس دیکھ کے، ایک وڈز لیمپ ہوتا ہے، وہ دیکھ کے آپ کو بتائیں گے کہ جو چیز آپ ملازمہ سمجھ رہے ہیں یا داغ دھبے سمجھ رہے ہیں کیا وہ وہی ہے، کہیں وہ کوئی خدا نخواستہ کوئی پری کینسر یا کوئی اور مسئلہ تو نہیں ہے. تو اس لیے اگر آپ ایسٹیشین کے پاس جا رہے ہیں، آپ سیلونز میں جا رہے ہیں، آپ کسی ریگولر جنرل ڈاکٹر کے پاس جا رہے ہیں، کیونکہ پاکستان میں بہت زیادہ ڈاکٹرز ہیں جو کہ خالی جنرل ڈاکٹرز ہیں جنہوں نے کلینکس کھولی ہوئی ہیں، پیسہ کما رہے ہیں، نتھنگ رانگ ود اٹ، ان کا حق بنتا ہے پیسہ کمانا اگر انہوں نے اتنی محنت کی ہے. لیکن اسپیشلسٹ کو ایک دفعہ تو جانا بنتا ہے اس چیز کے لیے جو واقعی آپ کی بیماری ہے. ایک دفعہ آپ نے اگر پہلے جائیں، کیونکہ جو ہائیڈروکینون میں نے ابھی بات کی، ہائیڈروکینون پرسکرپشن ہوتی ہے، ہائیڈروکینون ڈاکٹر لکھ کے دیتا ہے، خاص طور پہ امریکہ کے اندر ہائیڈروکینون آپ کو وہ لکھ کے دے گا 4%. اب اگر آپ کسی ڈرگ سٹور میں جاتے ہیں یا مارکیٹ جاتے ہیں، سیلونز وغیرہ میں جاتے ہیں، کچھ کنٹریز میں ہائیڈروکینون 2% بھی ملتا ہے، 3% بھی ملتا ہے، لیس کنسنٹریشن میں ملتا ہے، اوور دا کاؤنٹر ہوتا ہے، اس کے لیے پرسکرپشن کی ضرورت نہیں ہوتی. پھر میں آپ کو یہ کیوں کہوں گی کہ ڈرمیٹولوجسٹ کے پاس جائیں اور 4% اینڈ اپ جا کے ہائیڈروکینون استعمال کریں چھائیوں کے لیے اور ملازمہ کے لیے؟ جا کے خالی کاسمیٹک میڈیسن کیوں نہیں خرید لیتے؟ ڈاکٹروں کو بھی بائی پاس کر دیں، جا کے وہاں سے خرید لیں. اس کی ایک بہت بڑی وجہ ہے، ہائیڈروکینون کا خطرہ بھی بہت زیادہ ہے، اس کا سائیڈ افیکٹ بھی بہت زیادہ ہے. ہائیڈروکینون آپ ملازمہ یا داغ دھبے چھائیاں جو جس کے لیے آپ استعمال کریں، آپ پریگنینسی میں استعمال نہیں کر سکتے. آپ کو یہ سائیڈ افیکٹ دے سکتا ہے، آپ اس کو کنٹینیوس استعمال نہیں کر سکتے. ہائیڈروکینون آپ یوزلی 8 ہفتے یا میکسیمم 12 ہفتے استعمال کرتے ہیں، اس کے بعد آپ بریک دیتے ہیں 1 مہینے کی، اس کے بعد دوبارہ آپ استعمال کریں گے، پھر بریک دیں گے. آپ اس کو کنٹینیو نہیں کر سکتے، کیونکہ اگر آپ کنٹینیو کریں گے تو ہائیڈروکینون کا ایک سائیڈ افیکٹ ہوتا ہے کہ یہ سائیڈ والے جو سیل ہوتے ہیں نا، ان کو بھی اٹیک کر دیتا ہے. ان کو اٹیک کر دے گا تو وہ والے ایریاز آپ کے وائٹ ہونا شروع ہو جائیں گے اور وہاں پہ پرپل یا بلیکنس آنا شروع ہو جائے گی. تو ہائیڈروکینون آپ کے ملازمہ یا داغ دھبوں کو ورسن کر سکتا ہے. آپ جا کے خود سے کریم خرید لیں جس کے اندر 2% ہائیڈروکینون ہے اور خود سے ایوری ڈے اس کو استعمال کر رہے ہو. 5-6 مہینے کے بعد جب آپ سوچ رہے ہیں کہ میرے تو بہت اچھا افیکٹ آ گیا، میری اسکن بڑی اچھی آ گئی، تو ہو سکتا ہے کہ آپ کا ری باؤنڈ ہو جائے. ری باؤنڈ کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ کا ملازمہ پہلے سے زیادہ خراب ہو جائے. یہ بات نوٹ کریں. یا پھر اس کے آس پاس جب آپ یوز کرتے ہیں نا تو یہ آس پاس والے سیلز کو جا کے اٹیک کرتا ہے، تو وہ والے سیلز بھی وائٹ ہونا شروع ہو جائیں یا بلیک ہونا شروع ہو جائیں. پلپ اس کو ایک میڈیکل ہوتی ہے، وہ آپ کو اس کا سائیڈ افیکٹ ہو جاتا ہے. تو آپ ہائیڈروکینون خود سے استعمال مت کریں، کیونکہ وہ ریباؤنڈ ہو سکتا ہے، یعنی کہ واپس بھی آ سکتا ہے، آپ کا ملازمہ زیادہ خراب بھی ہو سکتا ہے اور آس پاس اس کا اسکن خراب ہو سکتی ہے. تو بجائے اس کے کہ چیزیں اچھی ہو جائیں وہ خراب ہو سکتی ہیں. اس لیے ہائیڈروکینون آپ نے جب بھی لینا ہے، آپ نے پرسکرپشن لینی ہے، انڈر دا سپرویژن آف ڈرمیٹولوجسٹ استعمال کرنا ہے. کہنے کا یہ مطلب ہو کہ ملازمہ بڑی خراب چیز ہے جو کہ ختم نہیں ہوتا. آئی ایم سوری، کچھ چیزیں میں بعد میں بتاؤں گی کہ جب ایک دفعہ آپ ڈاکٹر کے پاس چلے گئے، آپ نے ٹریٹمنٹ کرا لیا بیسک ایکیوٹ کہ ہاں مجھے ہائیڈروکینون دے دو، اس کے بعد پھر آپ نے مینٹین کرنا ہے کہ اب وہ واپس مت آئے، داغ دھبے چھائیاں جو ہے ہمیشہ کے لیے فیڈڈ رہیں یا ختم ہو جائیں. پھر وہ چیزیں میں بتاؤں گی جو کہ اب باقی لسٹ میں ہیں جو آپ خود سے استعمال کر سکتے ہیں. اس کے لیے آپ کو ڈرمیٹولوجسٹ کے پاس نہیں جانا پڑے گا. لیکن اگر آپ کو زندگی میں پہلی دفعہ ملازمہ ہوا ہے، اگر پریگننٹ تھے یا آپ ہارمونس لے رہے تھے، برتھ کنٹرول لے رہے تھے، یا آدمی عورتوں کو ایک دفعہ جینیٹک تھا، تو آپ نے ایک دفعہ تو ڈرمیٹولوجسٹ کے پاس جانا ہے. اور اس کا گولڈ سٹینڈرڈ ٹریٹمنٹ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ختم ہو جائے اور بالکل صحیح ہو تو وہ ہائیڈروکینون ہوگا 4% جو آپ کا ڈرمیٹولوجسٹ دے گا. ہائیڈروکینون جو ہے جی، اب اگر آپ کہتے ہیں چلو ہم ڈاکٹر کے پاس آ گئے، اب ہم نے وہ ٹریٹمنٹ بھی لے لیا، یا اگر آپ کے پاس پیسے نہیں یا پھر آپ کے پاس وہاں ڈرمیٹولوجسٹ ہی نہیں ہے، تو پھر آپ کیا کر سکتے ہیں کہ دوسری ایک چیز جو بہت اچھی چیز ہے اور جو ایکولی افیکٹو ہے ہائیڈروکینون کے اور تھوڑا سیفر ہے اور اس کا اتنا سائیڈ افیکٹ نہیں ہوتا، اس کا نام ہے ایزیلک ایسڈ. ایزیلک ایسڈ بڑی اچھی چیز ہے. یہ آپ کو اوور دا کاؤنٹر بھی مل جائے گا اور یہ آپ کو پرسکرپشن بھی مل جائے گی. پرسکرپشن میں جو ہے وہ آپ کا ڈاکٹر ڈرمیٹولوجسٹ لکھ کے دے گا 15% 15 to 20% ہائی ڈوز جو ایزیلک ایسڈ لکھ کے دے گا. اچھا جی،
یہ آپ نے جو بمپی ٹیکسچر یا یہ ساری چیزیں بات کر رہے ہیں نا، وہ اس کے اندر کور ہو رہی ہیں. خالی داغ دھبے چھائیوں کی بات نہیں ہو رہی. اگر آپ میرے باقی اسکن ویڈیوز بھی دیکھیں تو اس کے اندر جتنے میں نے آپ کو ایکٹیو انگریڈینٹ بتائے ہیں وہ اچھی ٹیکسچر ٹون کے لیے ہے. اور یہ جتنی چیزیں میں آپ کو آج بتا رہی ہوں، یہ آپ کی اسکن کو برائٹ کریں گے، یہ اسکن کو لائٹ کریں گے، یہ آپ کی اسکن کو گلو کریں گے. اور اینڈ میں جو میں آپ کو ویڈیو دوں گی اس میں کچھ پروڈکٹس لکھوں گی جو کہ نہ صرف ڈارک اسپاٹس ختم کریں گے بلکہ وہ برائٹنگ اینڈ لائٹننگ کے لیے. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ گورا ہو جائیں، لیکن چلو کچھ لوگ برائٹ کرنا چاہتے ہیں، گلو کرنا چاہتے ہیں. تو جتنے آج پروڈکٹس میں بتاؤں گی وہ سارے اس زمرے میں آتے ہیں. یہی بتا رہی ہوں میں آپ کو. ایک تو ملازمہ کی بات کر رہی ہوں، اس کے بعد ڈارک پگمنٹیشن، اور یہ ساری چیزیں آپ کی اسکن اور ٹیکسچر کو بھی اچھا کریں گی جو آج ہم بات کر رہے ہیں. تو بات ہوگی جی ہائیڈروکینون کی. دوسری میں نے آپ کو بتایا ایزیلک ایسڈ. ایزیلک ایسڈ جو ہوتا ہے، اگر آپ کو ملازمہ یا ڈارک پگمنٹیشن چھائیاں وغیرہ ہیں اور آپ کے بہت داغ پڑے ہوئے ہیں، تو اچھا یہ داغ جو ہوتے ہیں وہ ایکنی کے بعد بھی پڑ جاتے ہیں. کچھ جو بچے ہوتے ہیں ان کے ماں باپ اگر خیال نہیں رکھتے اور ان کو اس وقت ایکنی کے ڈاکٹر کے پاس نہیں لے کے جاتے، جو آپ کے ایکنی ہوتے ہیں، تو جب ایکنی ختم ہوتے ہیں تو پیچھے آپ کے مارکس رہ جاتے ہیں، آپ کے جو ہمیشہ گھڈے سے پھٹ جاتے ہیں اور آپ کے وہ سکارز رہ جاتے ہیں. اور اگر آپ کے اپنی ایکنی تھے اور اس کو آپ یوں کر کے سکویز کرتے رہے ہیں، تو وہ جب سکویز کرنا اتنی بری بات ہے. پلیز اپنے پمپلز ہیں، آپ کے ایکنی ہیں، اس کو آپ نے سکویز نہیں کرنا. آپ کو کبھی خود پتہ بھی نہیں ہوتا، سب کانشیسلی آپ کو عادت پڑ جاتی ہے اس طرح پک کرنے کی. وہ ختم ہو جائے گا یا وہ بند ہو جائے گا، اس کے پیچھے جو ہے اتنا بڑا سکار رہ جائے گا، لائف ٹائم کا سکار رہ جائے گا. تو اس لیے اگر آپ کو ایکنی ہو رہے ہوں، چاہے وہ سسٹک ہے، آپ نے ڈاکٹر کے پاس جانا ہے، ٹریٹمنٹ لینا ہے، اس کو آپ پک نہیں کر سکتے. اگر پک کریں گے تو پیچھے یہ سکارز رہ جائیں گے. تو آج جو ہم بات کر رہے ہیں نا، جو پروڈکٹس میں آپ کو بتا رہی ہوں، جس طرح سے ہائیڈروکینون ہو گیا، اس کے بعد ابھی میں بات کر رہی ہوں ایزیلک ایسڈ کی، یہ تمام آپ کے جو پیچھے سکار مارکس ہیں، جو داغ دھبے ہیں، ان تمام چیزوں کے لیے بتا رہی ہوں. یہ تمام چیزوں میں آپ کے جو مجھے اسکن کی پکچرز بھیجتے ہیں سارے لوگ، میں نے ان لوگوں کو بھی میں مخاطب ہوں کہ یہ ایزیلک ایسڈ ان کے لیے بھی بہت ہیلپ فل ہوگا. ڈاکٹر دے گا آپ کو کوئی 15 to 20%. اگر یہ آپ اوور دا کاؤنٹر جائیں گے تو آج کل کریمیں ہیں، یہ ٹاپیکل اسکن کے اوپر لگانے کے لیے لوشنز آ گئے ہوئے ہیں جن کے اندر 5% ایزیلک ایسڈ ہوگا. ایزیلک ایسڈ جو ہوتا ہے جی، یہ سیف ہوتا ہے بہت زیادہ. یہ آپ پریگنینسی میں استعمال کر سکتے ہیں. یہ باقی جس طرح ہائیڈروکینون تو باقی سیلز کو ٹاکسک ہوتا ہے اور باقی سیلز کو ڈسٹروائے کرے گا، ان کا رنگ بدلے گا، ایزیلک ایسڈ یہ نہیں کرتا، یہ سیف ہوتا ہے. تو اگر آپ جا کے ڈاکٹر سے ہائیڈروکینون نہیں لے سکتے اور آپ کے یہ داغ دھبے چھائیاں اور جتنے مارکس رہ گئے اور ایکنی کے داغ دھبے پیچھے رہ گئے ہیں، آپ کے ایکنی ختم ہو گئے لیکن پیچھے آپ کے وہ عجیب عجیب سے ساری پگمنٹڈ ایریا رہ گیا، بلو پرپل بلیک جو بھی، تو آپ ایزیلک ایسڈ استعمال کریں. 5% اوور دا کاؤنٹر ملتا ہے، کریموں میں، لوشنس میں ملتا ہے. بہت زبردست چیز ہے، پریگنینسی میں استعمال ہو سکتا ہے، سیف ہے، اس کا سائیڈ افیکٹ کوئی زیادہ نہیں ہوں گے. اریٹیشن ہو سکتی ہے، وہ تو کوئی بھی پروڈکٹ جب آپ استعمال کریں گے تو آہستہ استعمال کرنا شروع کریں. اس کے ساتھ موئسچرائزرز یوز کریں تاکہ آپ کی اسکن کو وہ اس پروڈکٹ کو ٹالریٹ کر سکے. اچھا جی، دوسری بات یہ اینٹی مائکروبیل بھی ہوتا ہے، یہ اینٹی انفلیمیشن بھی ہوتی ہے. یہ آپ کا جو ایک انزائم ہوتا ہے جو میلانین کو پروڈیوس کر رہا ہوتا ہے، پگمنٹ کو پروڈیوس کر رہا ہوتا ہے، داغ دھبے کو پروڈیوس کر رہا ہوتا ہے، وہ ہوتا ہے ٹائروسینیز. یہ اس کو جا کے بلاک کرتا ہے، اس کو انہبٹ کرتا ہے. اس کی وجہ سے ایزیلک ایسڈ بہت زیادہ زبردست چیز ہے. دوسرا یہ جو ہوتا ہے ہمارے آلریڈی اسکن کے اندر پریزنٹ ہوتا ہے. ایک ہمارے اسکن کے اندر ایک فنگس ٹائپ چیز رہ رہی ہوتی ہے جس کا نام ہوتا ہے میلاسیزیا فرور. وہ یہ ایزیلک ایسڈ آپ کی اسکن کے اندر خود سے بھی پیدا کر رہا ہوتا ہے، اس لیے یہ بہت سیف ہے. آپ کی اسکن کے اندر پہلے سے پریزنٹ ہے. اب اگر آپ کو کوئی بیماری ہو گئی جس طرح داغ دھبے اور یہ ایشوز ہو گئے تو آپ ایزیلک ایسڈ آپ کے لیے سیف ہے. اس کے کوئی زیادہ نقصانات نہیں ہوں گے. بس تھوڑا سا جب شروع میں استعمال کریں گے تو سٹنگی ہو سکتے ہیں، کوئی ایچنگ ہو سکتی ہے، تھوڑا سا اریٹیشن ہو سکتی ہے، تو آہستہ آہستہ آپ استعمال کریں. گڈ تھنگ. میں آپ کو پروڈکٹس بعد میں بتاؤں گی کہ کون کون سی چیز میں ایزیلک ایسڈ پریزنٹ ہے. تیسری چیز جو کہ اسکن کو بڑا برائٹ کرتا ہے اور آپ کے ایکنی داغ دھبے کو جو ہے بہت ہیلپ کرے گا، وہ ہے جی کوجک ایسڈ. کوجک ایسڈ آج کل بہت چلا ہوا ہے اور میں آپ کو اس کے بھی بتاؤں گی کہ کون سے پروڈکٹس لیں آج کل. بلکہ یہ ہے کہ کچھ پروڈکٹس ایسے ہوئے ہیں جس میں بہت زیادہ چیزیں پریزنٹ ہیں، انہوں نے ملٹیپل چیزیں. اچھا، یہ جتنے بھی آپ کی ایکنی کے پیچھے داغ دھبے رہ جاتے ہیں، آپ کی چھائیاں ہیں، ان چیزوں میں کوئی ایک چیز کام نہیں کرتی، آپ کو ملٹیپل چیزیں استعمال کرنی پڑیں گی. اچھا، اس کے بعد ریٹنوائڈ بہت ہیلپ کرتے ہیں. ریٹنوائڈ کے اوپر بھی میں بات کر لیتی ہوں. اچھا، کوجک ایسڈ کے پہلے میں بتا دیتی ہوں آپ کو. کوجک ایسڈ آپ کی اسکن کو برائٹ کرے گا. کوجک ایسڈ اگر آپ ڈاکٹر کے پاس جا کے لیں گے تو 4% لیں گے.
कोई भी चीज़ जो आप डॉक्टर से लेते हो हायर स्ट्रेंथ में मिलती है, हायर कंसंट्रेशन में मिलती है। जो आप ओवर द काउंटर कॉस्मेटिक चीज़ों में लेते हैं उसकी कंसंट्रेशन कम होती है। आप अगर कोजिक एसिड जाके लेते हैं किसी ब्रांड में तो ओवर द काउंटर जो ड्रग स्टोर्स में पड़ा होता है तो वो 1% होगा, बट इट वर्क्स। कोजिक एसिड जो होता है आपकी स्किन को ब्राइट करता है, आपकी स्किन को लाइट करता है। कोजिक एसिड जो होता है आपको आजकल बड़ी चीज़ों में नजर आएगा, बहुत सेफ है, प्रेगनेंसी में इस्तेमाल कर सकते हैं। हाइड्रोक्विनोन मैंने आपको बताई थी कि वो बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त चीज़ है, लेकिन उसके साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं अगर आप डॉक्टर की सुपरविजन के बगैर इस्तेमाल करेंगे। दूसरा वो ऑन एंड ऑफ, आप उसको कंटिन्यूसली इस्तेमाल नहीं कर सकते। लेकिन कोजिक एसिड जो है वो आप कंटिन्यूसली इस्तेमाल कर सकते हैं। आप उसको एवरी डे अपने मॉइस्चराइजर लोशन का हिस्सा बना सकते हैं। आप ऐसी चीज़ें खरीदें, ऐसे प्रोडक्ट्स खरीदें जिनके अंदर कोजिक एसिड प्रेजेंट है, तो ये सेफ भी होगा और ये भी जाके आपका साइड वाले सेल्स को टॉक्सिक नहीं होगा, तो ये आपकी बहुत हेल्प करेगा। अच्छा, दूसरी चीज़ आ जाती है ट्रांसएमिक एसिड। ट्रांसएमिक एसिड जो होता है ये 3 तरीकों से ले सकते हैं आप। बहुत ज़्यादा आजकल प्रोडक्ट्स के अंदर प्रेजेंट है, खासतौर पे OBGYN। हम लोग इस्तेमाल करते हैं इसको अगर कोई ब्लीड कर रहा हो, किसी को हेमरेज हो रहा हो तो ब्लीडिंग को रोकने के लिए इस्तेमाल होता है, या अगर औरतों के पीरियड हैवी हों तो उनको हम देते हैं। लेकिन स्किन इंडस्ट्री के अंदर, डर्मेटोलॉजी के अंदर ये इस्तेमाल होता है फॉर अ बेटर स्किन, फॉर दाग धब्बे, छाइयाँ, मेलाज्मा वगैरह के लिए। ट्रांसएमिक एसिड जो होता है ये यूजली बाय माउथ बहुत इफेक्टिव होता है। इसकी डॉक्टर से पिल लें 250 मिलीग्राम्स बाय माउथ ट्वाइस अ डे। क्लिनिकल रिसर्च ने दिखाया है कि अगर आप हाइड्रोक्विनोन की क्रीम इस्तेमाल कर रहे हैं अपने फेस के ऊपर और साथ आप इस्तेमाल कर रहे हैं, अगर खाली वो क्रीम इस्तेमाल करें तो 55% आपका मेलास्मा कम हो जाएगा। ये क्लिनिकल स्टडी ने दिखाया। अगर आप वो क्रीम इस्तेमाल कर रहे हैं उसके साथ आप बाय माउथ ट्रांसएमिक एसिड की पिल्स इस्तेमाल कर रहे हैं 250 मिलीग्राम्स बाय माउथ, तो आपका 88% मेलास्मा या दाग धब्बे जो है आपके छाइयाँ कम हो जाएंगी। तो जब आप 2 चीज़ें इकट्ठी इस्तेमाल करते हैं तो उसका ज़्यादा फ़ायदा होता है। और ख़ास तौर पे जब आपकी ये, अब देखें आपकी स्किन साफ़ नहीं है, अगर आपकी स्किन साफ़ है तो यू कैन गेट अवे विद अ वेरी मिनिमल, आप अपना एक सिंपल सी कस्टमाइज़ कर लें स्किन केयर। जो मैंने आपको, मेरी कुछ वीडियोस हैं कि रात को मैं ये इस्तेमाल करती हूँ, दिन को मैं ये। लेकिन अगर आपकी स्किन के इश्यूज़ हैं, एक्नी है, छाइयाँ हैं, दाग धब्बे और बाद में स्कार्स रह गए एक्नी के, तो आपको फिर हर तरफ से उसको अटैक करना पड़ेगा। 2-4 चीज़ें इस्तेमाल करनी पड़ेंगी, एक चीज़ इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो अब आप हाइड्रोक्विनोन के साथ अगर आप इस्तेमाल करें ट्रांसएमिक एसिड बाय माउथ पिल्स तो वो भी आपको बहुत हेल्पफुल होगी। या उसकी भी आप लोशन खरीद सकते हैं, लोशन में 5% होता है, वो भी काम करेगा। लेकिन उसका ये नुकसान एक ये है कि ये क्लॉट्स कर सकता है। तो अगर आप प्रेग्नेंट हैं, अगर आप स्मोकिंग करते हैं, या अगर आपकी कोई हिस्ट्री है ब्लड क्लॉट्स की, खून जमने की, क्लॉट करने की, तो आप ट्रांसएमिक एसिड इस्तेमाल नहीं कर सकते। इसलिए कोई भी प्रोडक्ट ऐसा ना खरीदें अगर आपको ये हिस्ट्रीज है कि आपको ब्लड क्लॉटिंग हो सकती है, तो इसका साइड इफेक्ट है और ऐसे लोग इस्तेमाल नहीं कर सकते। और प्रेग्नेंट लोग भी ट्रांसएमिक एसिड इस्तेमाल नहीं कर सकते। कोजिक एसिड सेफ है, वो मैंने आपको बताया, ओवर द काउंटर 1% मिलता है, स्किन को ब्राइट करता है, बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है। कोजिक एसिड आप ग्लाइकोलिक एसिड के साथ, विटामिन C के साथ, हर चीज़ के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर बहुत ज़बरदस्त चीज़, अगर आप हाइड्रोक्विनोन इस्तेमाल नहीं कर सकते फॉर व्हाटसोएवर रीज़न, आपका डॉक्टर आपको नहीं लिख के दे सकता, आप डॉक्टर के पास नहीं जा रहे, आपकी कंट्री में अवेलेबल नहीं है, तो रेटिनॉल्स के ऊपर पूरी एक मैंने प्रोग्राम, एक लाइव वीडियो दोबारा से करना है। आप रेटिनॉल्स इस्तेमाल कर सकते हैं। रेटिनॉल बहुत ज़्यादा हेल्पफुल करेंगे, लेकिन ये जितनी भी चीज़ें आप इस्तेमाल करेंगे इनको लग जाएंगे रिजल्ट दिखने में कोई 3 से 6 महीने। अगर आप कहें कि किसी भी चीज़ का रिजल्ट आपको आ जाएगा 2-4 महीने में, तो ये नहीं होने का, 5-6 महीने लगते हैं इन चीज़ों को। तो इसका ही मतलब हुआ कि आप रेटिनॉल्स इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है। अगर आपकी स्किन रेटिनॉल को ग्रेजुएट कर गई है तो आप एडेप्लिन इस्तेमाल करें। याद है मैंने आपको बताया था कि एडेप्लिन इस्तेमाल करें। एडेप्लिन से दाग धब्बे, छाइयाँ, एक्नी सारी ख़त्म होती हैं, स्किन बहुत अच्छी होती है। और अगर एडेप्लिन से भी आप टॉलरेट कर लेते हैं तो एडेप्लिन की बजाय आप इस्तेमाल, ये देखें, ये एडेप्लिन है। हाँ, इसको मैं क्या करूँ क्योंकि वो आपको जो है ना उल्टा नज़र आता है, इसकी मैं सबकी पिक्चर्स दूंगी बाद में। एडेप्लिन इस्तेमाल करें, ये ओवर द काउंटर डिफरिन के नाम से भी मिलता है
और फिर अगर इसको भी आप कई दफ़ा इस्तेमाल कर चुके हैं, आपकी स्किन टॉलरेट कर सकती है, तो आपका ये है गोल्ड स्टैंडर्ड। अगर हाइड्रोक्विनोन नहीं तो दाग धब्बे छाइयों के लिए आपने इस्तेमाल करना है ट्रेटनॉइन। ट्रेटनॉइन जो होता है ये प्रिस्क्रिप्शन होती है, ये आपका डॉक्टर लिख के देगा। जब शुरू में आप इस्तेमाल करेंगे, ये पूछ रही है कि ग्लोइंग स्किन, ये जितनी मैं आपको चीज़ें बता रही हूँ ये ग्लोइंग स्किन के लिए है। ये हर चीज़ जो मैंने आपको बताई है कि कोजिक एसिड इस्तेमाल करें और एजेलिक एसिड इस्तेमाल करें, ये सारी चीज़ें आपकी स्किन को ग्लो कर रही हैं, आपके दाग धब्बे छाइयों को ख़त्म कर रही हैं, साथ साथ स्किन को ग्लो कर रही हैं। बाद में मैं प्रोडक्ट्स का नाम लिखूंगी कि किन किन चीज़ों में ये चीज़ें प्रेजेंट हैं, लेकिन ये वो मैं आपको साइंस बता रही हूँ ताकि खुद भी समझ जाएं कि क्या चीज़ें इस्तेमाल करनी है। खाली ब्रांड का नाम बता दूंगी कि जाके सेरावे इस्तेमाल कर लो, आपको ये नहीं पता कि उसके अंदर प्रेजेंट के, अपने आप को एजुकेट तो कर लें कि वो खरीद रहे हैं तो क्यों खरीद रहे हैं। ये चीज़ें मैं बता रही हूँ आपको। ट्रेटनॉइन जो है जी, ट्रेटनॉइन आपने इस्तेमाल करना है। ये भी आपके छाइयों के लिए और दाग धब्बों के लिए इस्तेमाल होगा। ये डॉक्टर लिख के देगा आपको, लो डोज से लिख देगा, उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता इसकी हायर डोज पे जाएगा। तो हाइड्रोक्विनोन, रेटनॉइड भी आप प्रेगनेंसी में इस्तेमाल नहीं कर सकते। रेटनॉइड भी जो है ये रेटनॉइड जिसे हम ट्रेटनॉइन होते हैं ना, रेटनॉल, डेपलिन और ये सारी चीज़ें रेटनॉइड ही होते हैं, उसके ज़ुमरे में आती हैं, उसका नाम है, ये उसकी कैटेगरी है। अच्छा, तो ये चीज़ें आप प्रेगनेंसी में इस्तेमाल नहीं कर सकते। दूसरा जो है, आप एक और बात क्या, आप जब शुरू में इस्तेमाल करेंगे तो पीलिंग होगी, बल्कि स्किन ख़राब होगी। मैंने एक लाइव वीडियो बनाई हुई, नहीं मैंने एक रील बनाई हुई है रेटनॉल अगलीज के नाम से। जब आपका शुरू में स्किन आपकी बहुत उतरना स्टार्ट हो जाएगी तो रेटनॉइड भी आपके हेल्प करेंगे। उसके बाद फिर आप और क्या इस्तेमाल कर सकते हैं दाग धब्बे छाइयों के लिए, ग्लोइंग स्किन के लिए, स्किन ब्राइटनिंग के लिए? विटामिन सी को मत भूलें। विटामिन सी के ऊपर भी मेरी एक रील है। विटामिन सी जो मैं इस्तेमाल करती हूँ वो ये है, टाइमलेस का है, और ये मैं इस्तेमाल करती हूँ। 20% आप इस्तेमाल करना शुरू करें, 10% से आहिस्ता आहिस्ता 20%, या ऐसे प्रोडक्ट्स खरीदें जिसमें विटामिन सी प्रेजेंट है। जिस तरह से ये वाला प्रोडक्ट है, ये महंगा प्रोडक्ट है, ये मेजर फेट का है, ये मैंने भी इस्तेमाल भी नहीं किया। ये इस तरह से दोनों चीज़ों को मिला के ये पंप में आएगा। इसके अंदर कोजिक एसिड भी है, इसके अंदर ट्रांसैमिक एसिड भी है, और इसके अंदर मल्टीपल चीज़ों का ये है। ये इसकी भी मैं आपको बाद में पिक्चर लेके वीडियो बना के बता दूंगी। इसके अंदर मल्टीपल चीज़ें हैं। तो आपने अगर ऐसा क्रीम या ब्रांड ले ले जिसके अंदर उन्होंने एजेलिक एसिड, कोजिक एसिड, आपने विटामिन सी और ऐसी चीज़ों को मिक्स किया हुआ, तो बहुत हेल्पफुल होगा। काफ़ी ब्रांड ऐसे हैं जो कि आजकल ऐसी चीज़ें बेच रहे हैं। डार्क स्पॉट करेक्टर के नाम से भी आ रहा है, और एक क्रीम आ रही है जिसका नाम होता है, मैं आपको बता देती हूँ, ट्राइल्यूमिना। उसके अंदर 3 चीज़ें प्रेजेंट होती हैं। ट्रेटनॉइन प्रेजेंट होता है, स्टेरॉइड प्रेजेंट होते हैं, और उसके अंदर प्रेजेंट होता है हाइड्रोक्विनोन। 3 चीज़ें उन्होंने एक क्रीम के अंदर डाल दी। कुछ और नहीं कर सकते तो अपने डॉक्टर को जाके ये कहें कि ये क्रीम मुझे चाहिए जिसके अंदर हाइड्रोक्विनोन, ट्रेटनॉइन और स्टेरॉइड, बेस्ट ट्रीटमेंट फॉर मेलास्मा। उसका भी नाम मैं लिख दूंगी आपको कि वो, लेकिन वो प्रिस्क्रिप्शन है, वो ओवर द काउंटर नहीं है, वो कॉस्मेटिक प्रोडक्ट में नहीं मिलेगी। छाइयों के लिए जाके आपके डॉक्टर से आपको बात करनी पड़ेगी कि मुझे इस तरह का कॉम्बिनेशन वाली क्रीम चाहिए ताकि मेरे ये मेलास्मा जो है वो ख़त्म हो जाए, अगर आपके छाइयाँ ऑलरेडी पड़ चुकी हुई हैं। अब ये बात होगी, फिर हमने विटामिन सी की भी बात कर ली। विटामिन सी मैंने आपको बता दिया है, वो भी स्किन को ब्राइट करेगा, ग्लो करेगा। ये हर चीज़ 6 महीने के बाद काम करेगी अगर आप एवरी सिंगल डे इस्तेमाल करेंगे। फिर हर चीज़ कैसे इस्तेमाल करनी है, सुबह शाम करनी है या रात को करनी है, कैसे आपने मेलास्मा के लिए मैं एक पूरी स्किन केयर की रूटीन बताऊंगी आपको कि सुबह उठ के जो आप मॉइस्चराइज़र इस्तेमाल करें। आपका मॉइस्चराइज़र में होना चाहिए नायासिनामाइड। जितने लोगों को दाग धब्बे छाइयाँ हैं उनको हमेशा क्लेंजर के अंदर नायासिनामाइड इस्तेमाल करना चाहिए। नायासिनामाइड मैंने आपको बताया था कि आपकी स्किन के बैरियर को स्ट्रॉन्ग करता है और आपकी छाइयों को स्प्रेड होने से बचाएगा। आपको जिसको भी मेलास्मा है, दाग धब्बे हैं या स्किन जो है स्कार रह गए हुए हैं, आपने नायासिनामाइड इस्तेमाल करना है। आपके हर मॉइस्चराइजर में नायासिनामाइड हो, आपके हर क्लेंजर में नायासिनामाइड हो। नायासिनामाइड आपकी डार्क छाइयों को, पिगमेंटेशन को स्प्रेड होने से रोकेगा, वो उसको लोकलाइज करेगा और विद टाइम फेड भी करेगा। नायासिनामाइड ज़रूर इस्तेमाल करना है। विटामिन सी ज़रूर इस्तेमाल करना है।
सुबह अच्छा उठे तो आपने मॉइस्चराइज़र इस्तेमाल किया, फिर विटामिन, फिर उसके बाद आपने वो चीज़ इस्तेमाल करनी है। अगर हाइड्रोक्विनोन इस्तेमाल कर रहे हैं हाइड्रोक्विनोन करें, अगर ट्रेटनाइन कर रहे हैं तो रात को वो इस्तेमाल करें मॉइस्चराइज़र के बाद, या विटामिन सी, कोजिक एसिड, एजेलिक एसिड के ये तमाम मॉइस्चराइज़र इस्तेमाल करें। आप उसको पूरी कस्टमाइज़ करें और एक रूटीन बनाएं। मैं एक वीडियो बना दूंगी, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है जी, ओपन पोर्स के ऊपर भी ये जितनी मैंने आपको चीज़ें बताई हैं ना, ये पोर्स के लिए भी काम करते हैं, लेकिन ख़ास तौर पे अगर पोर्स बड़े हो गए हों तो मुश्किल होता है कि वो तमाम चीज़ें फेड हो सकती हैं, कम हो सकती हैं, लेकिन ख़त्म होना मुश्किल होता है। प्रिवेंशन इज़ द बेस्ट की, कि आप इन चीज़ों को होने से बचाएं। कुछ चीज़ें जेनेटिक होती हैं, वो तो आप रोक ही नहीं सकते, लेकिन उनको कम कर सकते हैं। इसके ऊपर एक अलग से वीडियो बनेगी। अभी फोकस करें दाग धब्बे छाइयों के ऊपर, मेलास्मा के ऊपर, हाइपर पिगमेंटेशन, डार्क स्पॉट्स के ऊपर, फिर सन ब्लॉक के बगैर अगर कमरे में भी बैठे हुए हैं तो आपके यूवीए अंदर आ रही है। अगर आपको मेलास्मा है, आपने जो एक काम करना है ज़िंदगी में, अगर दाग धब्बे छाइयाँ पहले से हो गई हैं, पहले प्रिवेंट करें। अगर बाद में हो गई हैं तो उनको सन ब्लॉक के बगैर आप बाहर नहीं जा सकते। घर के अंदर भी अगर विंडो के पास बैठे हैं, सन ब्लॉक आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा। अब आप मेरे से पूछें कौन सा, ये कोई पूछ रहा है पिगमेंटेशन, जो पिछले 1 घंटे से मैं बोल रही हूँ पिगमेंटेशन ही की तो बात हो रही थी, दाग धब्बे छाइयों की तो बात हो रही थी कि आपने क्या इस्तेमाल करना है। मैंने एक प्रोडक्ट आपको बताया है कि आपने क्या इस्तेमाल करना है, और आप मेरे से वही चीज़ पूछ रहे हैं। तो बाद में जब ये अपलोड होगी ना वीडियो, तो जाके देख लीजिएगा, एक लिस्ट भी मैं वहाँ लिख दूँगी कि आपने कौन सी चीज़ें इस्तेमाल करनी है छाइयों के लिए और इन तमाम चीज़ों के लिए। आपने कौन सा सनस्क्रीन इस्तेमाल करना है, मिनरल सनस्क्रीन इस्तेमाल कर लें, क्योंकि आपको वो ज़रा इतनी इरिटेट नहीं करेगा। मिनरल सनस्क्रीन के ऊपर मैंने एक पूरी वीडियो बनाई थी, वो जाके चेक करें। उसके अंदर जिंक ऑक्साइड होता है, SPF50 से प्लस इस्तेमाल करें। और अगर आप केमिकल भी इस्तेमाल कर सकते हैं मेलास्मा वाले लोग, या लेकिन वो कभी कभी स्किन को इरिटेट करता है, और ख़ासतौर पे जिन लोगों को सन ब्लॉक इस्तेमाल करते हुए इरिटेशन होती है, आंखों के आसपास उनको रेडनेस हो जाती है, तो या उनको बहुत चमाता है, तो उनको चाहिए कि मिनरल जिंक ऑक्साइड वाला सन ब्लॉक इस्तेमाल करें ताकि वो टॉलरेट कर सकें। वरना वो केमिकल भी कर सकते हैं अगर आपको उसको टॉलरेट करने में कोई परेशानी नहीं है तो। उसके बाद आपने ऐसा सन ब्लॉक इस्तेमाल करना है जो टिंटेड हो, जिसके अंदर आयरन ऑक्साइड हो। क्योंकि मैंने आपको बताया था कि जो मेलास्मा होता है वो सन से यूवी लाइट आ रही होती है, सन से विजिबल लाइट आ रही होती है, सन से ब्लू लाइट आ रही होती है, वो आपके मेलास्मा को खराब करेगा। तो आपके जो रेगुलर सनस्क्रीन होती है उसके अंदर खाली या तो वो केमिकल होती है या वो मिनरल होती है, लेकिन उसके अंदर जिंक ऑक्साइड, आयरन ऑक्साइड नहीं होता। मेलास्मा दाग धब्बे छाइयों वाले लोगों ने स्पेशल सनस्क्रीन जाके लेनी है जो कि SPF50 प्लस हो, और या तो वो मिनरल हो जिसके अंदर जिंक ऑक्साइड हो ताकि उसकी स्किन टॉलरेट कर सके, साथ उसके अंदर आयरन ऑक्साइड हो, क्योंकि आपने अपने आप को विजिबल लाइट से भी बचाना है, क्योंकि विजिबल लाइट जो है हीट जनरेट करती है जिससे आपका दाग धब्बे छाइयाँ और मेलास्मा आपका ख़राब होता है। अब बात कर लेते हैं 2 मिनट और, कि आप जब ये सारी चीज़ें इस्तेमाल कर लेंगे, पूरी लिस्ट मैंने आपको बताई है क्या क्या इस्तेमाल करना है। हाइड्रोक्विनोन, रेटिनॉइड, विटामिन सी, कोजिक एसिड, एजेलिक एसिड, और उसके बाद कौन सा ट्रांसैमिक एसिड। फिर आपको मैंने बताया सनस्क्रीन इस्तेमाल करनी है। एक और चीज़ होती है जो मैं बताना भूल गई, अल्फा एर्ब्यूटिनिन। ये भी प्रोडक्ट्स के अंदर प्रेजेंट होता है, ये भी बहुत ज़बरदस्त है, ये भी आपकी स्किन को ग्लो करेगा, एंटी इन्फ्लेमेटरी होगा, ये भी पिगमेंटेशन और छाइयों को कम करेगा। तो आजकल काफ़ी प्रोडक्ट्स में ये भी चला हुआ है। ये अगर आप इस्तेमाल करेंगे, ये तमाम मॉइस्चराइज़र लोशंस वगैरह में ये तमाम लिस्ट होनी चाहिए जो आपने इस्तेमाल करनी है। अच्छा, अब बात कर लेते हैं जी, अगर आप सैलून में जा रहे हैं, एस्थेटिशियन के पास जा रहे हैं, तो क्या लेजर्स कर सकते हैं। मैंने आपको बताया अगर मेलास्मा है, कोई भी ऐसा आप टाइटनिंग के लिए या हीट जनरेट कर रहे हैं, आपका मेलास्मा ख़राब हो जाएगा, तो कोशिश करें कि ऐसी चीज़ों से परहेज़ करें। माइक्रो नीडलिंग इस्तेमाल कर सकते हैं। माइक्रो नीडलिंग जो होता है आपकी पिगमेंटेशन और ऐसी चीज़ों में हेल्प करेगी। IPL जो अगर आपको डॉक्टर को पता है, एस्थेटिशियन को पता है कि कैसे उसकी सेटिंग करनी है, IPL वगैरह इस्तेमाल कर सकते हैं हाइपर पिगमेंटेशन वगैरह के लिए, लेकिन मेलास्मा के लिए दूर ही रहें, क्योंकि अगर उनको सेटिंग नहीं पता, वो आपको हीट जनरेट करके मेलास्मा आपका ख़राब हो जाएगा। तो पहले डायग्नोसिस पता होना चाहिए कि ये डार्क स्पॉट है या ये आपका जो है मेलास्मा है। मेलास्मा का डिफरेंट रीज़न है, डिफरेंट कॉज है। तो आप अगर किसी एस्थेटिशियन के पास जा रहे हैं दाग धब्बे छाइयों के लिए, तो पहले डायग्नोसिस पता होना चाहिए, वरना एस्थेटिशियन यूँ करके जो भी कर देगा, हो सकता है उससे आपकी स्किन ख़राब हो जाए। डार्क स्पॉट्स के लिए माइक्रो नीडलिंग,
हाइपर पिगमेंटेशन जो खाली पिगमेंटेड एरिया है, जो आपको इस तरह से दाग आपस में मिले हुए हैं सारे, या आपके बाद में स्कार रह गए हैं एक्नी के बाद, तो उन चीज़ों के लिए आप माइक्रो नीडलिंग इस्तेमाल कर सकते हैं। कुछ माइक्रो नीडलिंग के बाद ट्रांसैमिक एसिड अंदर डाल देते हैं यूं करके, क्योंकि पहले वो एक पोर बनाते, वो एक बनाते हैं ना, चैनल बनाते हैं, छोटे छोटे माइक्रो टीयर्स बनाते हैं माइक्रो नीडलिंग से, उसके बाद वो ट्रांसैमिक एसिड अंदर इन्फ्यूज़ कर देंगे तो दैट बी हेल्पफुल। तो इसलिए लेज़र्स वगैरह जो हैं बड़ी एहतियात से, बहुत ऐसे सैलून डॉक्टर के पास जाएं। मैं सैलून के पास नहीं जाऊंगी, मैं एस्थेटिशियन के पास नहीं जाऊंगी, मैं डर्मेटोलॉजिस्ट के पास जाऊंगी अगर मेरी स्किन के ऊपर ऑलरेडी दाग धब्बे छाइयाँ मलज़मा है। अगर आपकी रेगुलर स्किन है, एक साफ सुथरी स्किन है और सिर्फ कॉस्मेटिक ज़्यादा खूबसूरत लगना चाहते हैं, ज़्यादा अच्छा लगना चाहते हैं, तो आप एस्थेटिशियन के पास जाएं, आप ऐसी चीज़ें करा सकते हैं। लेकिन अगर ऑलरेडी प्रेजेंट है, आपको कोई इश्यूज प्रेजेंट है स्किन के, तो नहीं, फिर तो डर्मेटोलॉजिस्ट के पास जाएं, जिसको पता हो कि डायग्नोसिस क्या है, फिर वो काम करे। कोई ऐसा काम ना कर दे कि जो ऑलरेडी प्रेजेंट है वो उससे बदतर हो जाए और आपको लेने के देने पड़ जाए। तो और पीछे क्या रह गया जी, सनस्क्रीन भी मैंने आपको बता दी कि कौन सी इस्तेमाल करनी है। अब जो है वो ट्राइलुमा भी मैंने आपको बता दी कि वो वाली क्रीम है जो कि इस्तेमाल करनी चाहिए, लेकिन वो प्रिस्क्रिप्शन है। एक क्रीम मैंने आपको बताऊंगी, अभी मैं बाद में वीडियो में अपलोड करूंगी। कुछ ब्रांड्स ऐसे आए हुए हैं जिनके अंदर कॉम्बिनेशन प्रेजेंट है विटामिन सी का, कोजिक एसिड का, ट्रांसैमिक एसिड का या अज़लिक एसिड का। ये कॉम्बिनेशंस जो होते हैं ना बड़े ज़बरदस्त होते हैं, आपकी स्किन को ब्राइट करेंगे, ग्लो करेंगे, और ये तमाम चीज़ें आपको मेंटेन करेंगे ताकि आपके दाग धब्बे फ्लेयर अप ना हो, ज़्यादा ना हो। और सनस्क्रीन आपने इस्तेमाल करनी है, जब आप इसको यूज़ करते रहेंगे लाइफ टाइम, तो ये चीज़ें फेडेड रहेंगी और ये उभर कर वापस नहीं आएंगी। अगर मलेस्मा वगैरह क्योर नहीं भी होगा तो एटलीस्ट नज़र आना बंद हो जाएगा और उसको आप अंडर कंट्रोल रख सकते हैं। तो ठीक है जी, अब मैं थक भी गई हूँ, मेरे से बोला भी नहीं जा रहा और मेरा दिमाग भी अब काम नहीं कर रहा। तो अच्छा जी, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस। मैं इसको अपलोड करूँगी और एज प्रॉमिस 4-5 घंटे सोने के उठ के बाद जब मैं आराम से रिलैक्स हो जाऊँगी तो मैं आपको ब्रांड्स और पिक्चर्स भेज दूँगी कि कौन सी चीज़ें इस्तेमाल कर सकते हैं। और आप मुझे टेक्स्ट करके बताएं कि जिन लोगों के कंट्री में अमेज़ॉन नहीं है, जिन लोगों के कंट्री में ये ब्रांड्स नहीं मिल रहे, हम उनकी कैसे हेल्प करें कि मैं आपको ये प्रोडक्ट अमेरिका से भेज सकूं। वैसे मैं आती हूँ, विजिट करती हूँ, तो मैं कुछ लोगों के लिए ले आऊँगी जो उनको टैक्स भी नहीं देना पड़ेगा, उनको जो है वो अमेरिका से प्रोडक्ट भी मिल जाएगा, उन्होंने ख़रीदना होगा, उनको ड्यूटी भी नहीं पड़ेगी और उनको क्या कहते हैं शिपिंग भी नहीं पड़ेगी। लेकिन वो कुछ लोगों की मैं हेल्प कर सकूँगी, हर एक की तो नहीं कर सकूँगी। तो इसलिए आप मुझे बताएंगे हाउ कैन आई हेल्प यू। अगर आपका कोई अपना रिश्तेदार है तो अमेरिका से आप मंगा लें, अगर आपके मुल्क में है तो ब्रांड आप मुझे पिक्चर्स भेज देंगे कि आप ये ख़रीदना चाहते हैं, तो मैं इंग्रेडिएंट पढ़ के बता दूंगी आपको कि ये आपको सूट करेगा कि नहीं। अगर आपके अमेज़ॉन आता है तो उससे मंगा लें आप। तो आप इंटरेक्ट करें, मुझे बताते रहें, आई विल ट्राई टू हेल्प यू एज मच एज पॉसिबल। ठीक है, थैंक यू, बाय। देखते हैं मैं हमेशा बंद करते हुए इसको बंद कर सकते हैं।